I'm going to get straight into introducing मेरे जो आज के मेहमान हैं because इनकी just introduction ज़रा सी is going to be a little long because एक बहुत कम उम्र में इन्होंने इतना काम कर चुके हैं और इतनी चीज़ें कर चुके हैं that I have to share this with you और sorry मुझे पढ़नी होंगी because there is so much that he has done. He is just 25 years old meaning इनकी उम्र सिर्फ 25 साल है लेकिन 14 साल की उम्र से इनकी जो experience ग्राफिक डिज़ाइनिंग में ऐसी कंपनियों के साथ हैं और मैं चंद के नाम लूँगी अमेरिकन एक्सप्रेस ट्रैवल सर्विसेज पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन मोवेनपिक ऑफ स्विट्ज़रलैंड डिवीजन नैंडोज आजकल हाल में ये मोवेनपिक ऑफ स्विट्ज़रलैंड के कंट्री ब्रांड मैनेजर हैं विजिटिंग मेंबर हैं कराची यूनिवर्सिटी के इन द डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर साइंस सीनियर ट्रेनिंग एग्जीक्यूटिव हैं अरीना मल्टीमीडिया में डिफेंस की जो ब्रांच है एंड on top of all of this he is autistic and I am very proud to have him here with me today. Qazi Fazle Azim, कैसे हैं आप? ठीक ठाक? Now just your achievements पे तो हम पहले आएंगे लेकिन जिस कंडीशन के साथ आप ये सब कुछ आपने अचीव किया उस कंडीशन के बारे में हम आई थिंक अपनी ऑडियंस के साथ शेयर करें. What is autism? Let's just start with that. ऑटिज्म जो है एक बेसिकली दिमाग के अंदर एक डिफरेंट एक कंडीशन है. इसको हम डिसऑर्डर कह सकते हैं, सिंड्रोम कह सकते हैं. दो डिफरेंट डिस्टिंग्विश लेवल होते हैं. एक तो हायर फंक्शनिंग, लोअर फंक्शनिंग, यानी कि आइदर लोग जो हैं बहुत ज़्यादा इंटेलेक्ट या इंटेलिजेंस पा लेते हैं मगर उनके ना सोशल प्रॉब्लम्स होते हैं, लैक ऑफ आई कॉन्टैक्ट, लोगों से बातचीत करना ज़्यादा मिलना पसंद नहीं करते, लाउड नॉइज़ पसंद नहीं करते और अपने फील्ड के अंदर बहुत एक्सपर्ट हो जाते हैं, बाकी चीज़ों के बारे में कुछ ज़्यादा पता नहीं होता. बहुत मशहूर साइंसदान इसी तरह के हुए हैं. और जो लोअर फंक्शनिंग है ज़्यादातर जो बच्चे होते हैं, खासकर बच्चों में जो होता है कि उनको बोल चाल में मसला होता है, कम्युनिकेशन में मसला होता है, लेट्स से यादाश्त में प्रॉब्लम्स, तो जो बातचीत में मसले आते हैं, बोल नहीं सकते, लिख नहीं सकते, हालांकि उनकी उम्र जो है 4, 5, 6 साल हो जाती है तो उनको भी सेम सिचुएशन होती है मगर उसको हम लो फंक्शनिंग ऑटिज्म कहते हैं. बहुत ज़्यादा लोग हैं पाकिस्तान के अंदर, लाखों के अंदर जिनको ये है, मैं इसको कहूँगा कि मिलियंस के अंदर. इसका रीज़न है कि पाकिस्तान के एसेंशली एग्जैक्ट फिक्र था ऑटिस्टिक स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, वन ऑफ द ऑटिस्टिक स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर्स. अब 2007 के फरवरी के अंदर जो सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल अमेरिकन रिलीज के फिगर्स कि हर 150 बच्चों में से एक को है ये. हर 150 मीनिंग 10,000 से कम डाउन टू 100. और 10% इंक्रीज हो रहे हैं हर साल. और अमेरिका का सबसे लार्जेस्ट ग्रोइंग डिसऑर्डर है और लोग कह सकते हैं कि दुनिया के अंदर भी सबसे लार्ज ग्रोइंग डिसऑर्डर है. इतना और बहुत ज़्यादा रिसर्च हो रही है इसके ऊपर. पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली अवेयरनेस नहीं है, डॉक्टर्स को इतनी ज़्यादा खबर नहीं है कि इसके डायग्नोज कैसे होता है या अगर कुछ होता भी है. कुछ लोग डिनाई करते हैं ऐसे कुछ होता है इन द सेंस कि बॉडी आपकी सही है, देयर इज नथिंग रॉन्ग, MRI कैट स्कैन कराएंगे, ब्रेन बिल्कुल फंक्शन नॉर्मल कर रहा है मगर जो बिहेवियर होगा बच्चों का या एडल्ट्स का कम्प्लीटली डिफरेंट होगा. मतलब आप साफ साफ बता सकते हैं कि कोई चीज़ जो है बहुत मुख्तलिफ है इन लोगों के बारे में. ये हो सकता है कि वही डॉक्टर्स जो हैं इसको रिकग्नाइज करने के बजाय और दूसरी किसी बीमारी की तरफ पेरेंट्स को या ट्रीट करने लगते हैं. ज़्यादातर पेरेंट्स को कहा जाता है कि बच्चा जो है अगर बोलने में प्रॉब्लम है तो कुछ ना करे सही हो जाएगा. 3 साल नहीं बोला सही 4 साल में बोल जाएगा. आप बस उसके मेहनत करते रहे, स्कूल में पढ़ाते रहे. मगर अगर इस पे ट्रीटमेंट नहीं पाई, बच्चे की डाइट पे जो चीज़ें खाते हैं वो उसको तब्दील नहीं किया, उनकी एजुकेशन को तब्दील नहीं किया, उनको थेरेपीज नहीं दी गई तो ये सिचुएशन बेहतर नहीं होती. मतलब उसी लेवल पे बच्चा रह जाता है. तो आप मुझे बताएं कि आप कह रहे थे हमें कि अभी सिर्फ आपको 8 महीने हुए कि आपको पता चला कि आप ऑटिस्टिक हैं. इससे पहले आप इस कंडीशन के साथ रह रहे थे तो मुझे थोड़ी सी स्नैपशॉट्स दीजिएगा अपनी जिंदगी और अपने बचपन के बारे में कि आपके साथ क्या क्या हम एटलीस्ट रिलेट कर सके और किस तरह से मालूमात कर सकते हैं. बिकॉज माशाल्लाह उसके अपार्ट फ्रॉम एनीथिंग एल्स 14 साल की उम्र से जो एक्सपीरियंस आपके पास है वर्क में, जो आपका जो एक जिसे कहते हैं ना पोर्टफोलियो है, दैट्स अनबिलीवेबल. सो वो जरा हमारे साथ शेयर कीजिएगा. बेसिकली मेरा जो लेट्स से लेवल है डायग्नोसिस का वो हायर फंक्शनिंग है जिसको एस्पर्गर सिंड्रोम भी कहते हैं. एस्पर्गर ज्यादा कॉमन वर्ड है उसका. होता क्या है कि
اگر ایسے بچے ہیں جن کے اندر یہ چیز ابیلٹی ہائر فنکشننگ ہے تو ایک تو ان کے دوست بالکل نہیں ہوئیں گے, کوئی سوشل ایکٹیویٹی نہیں ہوئے گی, وہ کانسرٹس میں یا جہاں پر لاؤڈ وائس ہوتی ہے کلاس رومس کے اندر بالکل اچھا پرفارمنس نہیں کریں گے. اور وہ کیوں ہوتا ہے لاؤڈ؟ اس کا ریزن ہے کہ ہیئرنگ پاور جو ہے بہت زیادہ ہائی ہوتی ہے, کہ اگر آپ کو بھی آپ سو رہے ایک دو گھر دور کوئی فون بچے گا تو آپ اٹھ جائیں گے, کہہ سکتے ہیں. ہائی پاورڈ ہیئرنگ ہے. اس کے علاوہ آپ کی جو آئی سائٹ ہے اتنی تیز, ان دا سینس کہ تیز نہیں ہے, ان دا سینس کہ کوئی تصویر کھینچے یا کوئی برائٹ روشنی ہو تو آپ کو چکر آنے لگتے ہیں, یا وہ لائٹ آپ کی آنکھوں میں آتی ہے, آپ کی سینسٹیوٹی بہت زیادہ ہوتی ہے نظر کی. تیسری آپ کی سینسٹیوٹی جو اسکن کی ہوتی ہے بہت زیادہ ہوتی ہے. اگر آپ کے شرٹ میں کوئی ٹیگ ہے یا شرٹ آپ نے پہنی ہوئی جو ٹچ کری ہے, کوئی گھڑی نہیں پہن سکتے آپ, اسکن سینسٹیوٹی اتنا کہ آپ کو لٹرلی بال ہٹانے پڑتے ہیں باڈی سے. یو کین ناٹ ویئر کلوتھز اینڈ اٹس سو پینفل کہ آپ کو لگتا ہے کہ کیڑے چل رہے ہیں آپ کے اوپر, اتنا زیادہ سینسٹیوٹی. Yes, all of this. And without knowing, I had no other option. I had to keep working. So I did things which essentially, مطلب جو چیزیں میں نے کی جس سے میں تھوڑا ریلیف مل جائے, in the sense کہ ہیئر آپ ریموو کر دیں باڈی کا, یا پھر اتنے زیادہ لوگوں سے نہیں, میں کام میں زیادہ لگ گیا, پروفیشن کے اندر زیادہ لگ گیا, اپنی فیلڈ کے اندر اس میں زیادہ obviously کتابیں پڑھنا وہ زیادہ بہتر سے, زیادہ نوائز نہیں ہوتی. تو ان چیزوں کے اندر آرٹس کے اندر میں آ گیا, اسکلپچرنگ کے اندر, جس سے میں تھوڑا ڈسٹریکٹ ہو جا کے لوگ بہت سے بیٹھے میں پڑھنا شروع کر دیتا ہوں, یا پھر مطلب کتابیں نارمل ہوتے ہیں, اخباریں کوئی چیز, یا کوئی ٹوائے سے کھیلنا شروع کر دیتا ہوں, وٹ ایور کلے سے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ ڈسٹریکشن ہو جاتی ہے, تو تھوڑا سا ہارٹ بیٹ کم ہو جاتی ہے, کیونکہ جن بچوں کے اندر آٹزم ہے ان کا بیسکلی برین سائز بڑا ہوتا ہے. 3 سال کی عمر کے اندر جس بچے کے اندر آٹسٹک اسپیکٹرم ڈسارڈر ہے, اس کا نارمل 13 سال کا بچہ جو ہوتا ہے اس کے سائز کا برین ہوتا ہے. برین لارجر ہوتا ہے, ایمیگڈالا, ہائپوتھیلمس, یہ سارے جو پارٹس آف برین ہوتے ہیں ان کا سائز بڑا ہوتا ہے. تو اس سے آپ کی ہیئرنگ ابیلٹی اور آئی سائٹ سینسٹیوٹی بہت بڑھ جاتی ہیں, جس کی وجہ سے پھر سوشل ڈسارڈرز ہوتے ہیں, آپ آسانی سے بات نہیں کر سکتے, لیک آف آئی کانٹیکٹ ہوتے, آئی کانٹیکٹ زیادہ مینٹین نہیں کرتے, ناٹ فار لانگ. تو اس سے بچہ جو ہے وہ سوشل کیوز لوز کر جاتا ہے, کھیلنے میں مسئلے ہوتے ہیں اور لوگوں کے ساتھ. آپ کے پیرنٹس نے کیا سمجھا کہ کیا ہے؟ پیرنٹس بیسکلی ظاہر بات ہے میری اسکول پرفارمنس جو ہے بہت اچھی تھی, مطلب کچھ سبجیکٹس کے اندر, یعنی کہ آرٹس اور کمپیوٹرس کے اندر, کیمسٹری کے اندر بہت زیادہ ہائی پرفارمنس تھی, مگر میتھس میں نے آج تک I've never been able to clear it. بالکل cannot do, ڈسکیلکولیا کہتے ہیں اس کو, یو نو اسی ڈسآرڈرس کے اندر ڈسکیلکولیا بھی آ جاتا ہے. تو پیرنٹس نے ان دا سینس سپورٹ کیا میری ساری ڈیسیژن کو, کیونکہ میں نے ایک لیول میں اپنا کریئر بھی چینج کر لیا. پروگرامنگ, کمپیوٹر سائنس پڑھ رہا تھا, پھر مجھ سے وہ میتھمیٹکس نہیں ہو پائی یونیورسٹی لیول کے اندر, تو میں نے پھر اپنا کریئر گرافک ڈیزائن پہ لے آیا. تو obviously انہوں نے سپورٹ کیا. تو یہ بہت ایک ضروری چیز ہے کہ آپ بچے کو یا آپ کسی کو اگر ہے اس کو آپ سپورٹ کر ڈسکریج نہیں کریں, کیونکہ ہر انسان یقیناً الگ ہوتا ہے, مگر کچھ لوگوں کے اندر وہ قابلیت ہوتی ہے کہ اگر ایک چیز میں اچھی نہیں دوسری چیز میں وہ واقعی میں آگے نکل جائیں گے. ڈسکریج نہیں کرنا چاہیے.